मैसूर, फ्रांस, डॉक्टर रिकवे की होम्योपैथिक मेडिसिन दस्तियाब होती हैं और पूरे शरीफ में बारियात मिलती हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ जहाँ आपको अहमदपुर जाने की ज़रूरत नहीं है, बहावलपुर जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको यहाँ पर होम्योपैथिक मेडिसिन बकायदा हमारा स्टोर भी है होम्योपैथिक, आपको हर किस्म की होम्योपैथिक मेडिसिन 24 आवर्स यहाँ से दस्तियाब है और मिल सकती है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त अमराज जी, और आज मैंने जिस तरह पहले आपको क्लिप दिखाए हैं बहर का रास्ता और होम्योपैथिक डॉक्टर जनाब सागर हुसैन खान बलोच, आज उनसे मिलवाते हैं और उनसे पूछते हैं चंद अदवियात के मालूमात और बीमारियों की मालूमात और उनका हल, यानी कि उन बीमारियों का हल, बीमारियों का इलाज। होम्योपैथिक वो अदवियात हैं जो नुकसान दे नहीं हैं, फ़ायदा देती हैं, मुफीद तरीन हैं, मगर नुकसान दे नहीं हैं। जिस तरह बाकी एलोपैथिक है और खाने से फौरी तो फ़ायदा हो जाता है हमें, मगर एतराज़ भी नहीं है, वो भी इस्तेमाल में है, मगर ये जो दवा है ना होम्योपैथिक, इसे काफ़ी लोग, काफ़ी डॉक्टर्स इसे रूहानी इलाज भी कहते हैं। आज मैं तारुफ कराता हूँ जनाब सागर हुसैन खान साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जनाब। अल्हम्दुलिल्लाह सागर भाई, बहुत शुक्रिया। और आप? अल्हम्दुलिल्लाह सागर भाई, आप सुनाएं, शुक्र, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आप ये बताएं कि आपको मैंने पहले जो मिला था, मुलाकात हुई थी मोहल्ला बुखारी में, आपने क्लिनिक लगाया हुआ था होम्योपैथिक का जी, शुरू से जी जी, 96 की बात है। हाँ जी, हाँ जी, 1996 जी, बिल्कुल। और उसके बाद आपने थोड़ा अरसा में काम किया वहाँ पे और उसके बाद आप चले गए बहर जी। तो आप बहर में क्लिनिक लगाया और कहाँ कहाँ से डिग्रियाँ हासिल की, ये हमें आप बताएं अपने अहबाब को। हमारा उसी साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे बयान किया, बहुत शुक्रिया आपका। मैंने हमारा उसी साहब 94 में मुल्तान मेडिकल कॉलेज मुल्तान से मैंने IHMS मेडिकल साइंसेस कर लिया था। उसके बाद फिर मैंने जनाब BHMS 2001 में इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर से किया था, बैचलर इन होम्योपैथिक मेडिकल साइंसेज जी। मैंने फिर 94 में क्लिनिक लगाया मोहल्ला बुखारी में और शरीफ जी, क्योंकि वहाँ का जो बाजार था वो रौनक वाला था उस टाइम जी। तो ये जहाँ हम बैठे हुए हैं, ये इलाका जो शम्स चौक है, ये रेस्ट हाउस है, यहाँ ये इलाका पहले नहीं था आबाद, वो इलाका आबाद था जी। तो वहाँ कम अज कम मैंने 8.5 साल प्रैक्टिस की, और आप जैसे मेहरबान दोस्त भी वहाँ जैसे मेडिसिन के लिए बिल्कुल। और आपको ये पता भी है कि सबसे पहले जो है ना शरीफ में मैं होम्योपैथिक स्कोर मेरा ही था वहाँ जी, बाकी शिफा तो मेरा अल्लाह तला देता है, जल्द का वो नहीं है बिल्कुल बिल्कुल। तो उसके बाद फिर मुझे एक ऑफर आई स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान कराची जी, तो वहाँ पर मैंने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान कराची में 99 से लेकर 1999 से लेकर 2001 तक वहाँ का मैं मेडिकल अफिसर रहा जी। तो वहाँ मैंने प्रैक्टिस की उनके साथ जी। तो उसके बाद फिर मैं कराची में ही शाह होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज लेक्चरर रहा वहाँ पर जी, फार्मेसी और नॉटिंग कॉलेज मैंने फिजियालॉजी और न्यूट्रिया मेडिकल मेडिसिन के बारे में जिनको लेक्चरर मुझे देता था। तो उसके बाद फिर मैं चला गया रावलपिंडी जी, वहाँ पर रावलपिंडी होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज 5 साल रहा जी, लेक्चरर रहा वहाँ पर रावलपिंडी में जी। तो मुख्तसर बात यह है कि फिर मैं लाहौर आ गया जी, लाहौर में जॉब होगी कि भी पुलिस लाइन का विजय से लाहौर में जी, वहाँ पर मैं एज ए होम्यो फिजिशियन जी उनका जो है ना कंसल्ट, यानी कि होम्यो फिजिशियन रहा जी। अभी मैं वहाँ पर होता हूँ लाहौर में जी, तो मेरा लाहौर में भी क्लिनिक है और यहाँ भी है, और यहाँ और शरीफ में भी है माशाल्लाह। तो मैं यहाँ जो है ना शरीफ में 25 दिन हैं मेरे, क्योंकि जब मैं कराची गया, रावलपिंडी गया या लाहौर में रहा, तो मुझे अक्सर जो है ना मेरे पेशेंट होते थे पुराने जी, वो मुझे कॉल करते थे सर मैं फलां फलां मसले मसाइल हैं जी, तो मैं उनको मेडिसिन वहाँ कन्वर्ट करता था। फिर उन्होंने अजहद यानी कि फरमाइश की आप एक और शरीफ में हमारे एक सहूलत के लिए हम लाहौर भी आ सकते हैं, लाहौर भी आते रहे मेरे पास और शरीफ से पेशेंट जी। तो फरमाइश की कि आप और शरीफ में भी आप हैं, बाकी है कि मैं बड़ाई की बात नहीं कर रहा हूँ,
بالکل اسمیں کوئی شک نہیں، کیونکہ پیچیدہ سے پیچیدہ امراض جو ہے نا ہومیوپیتھک میں جو حل ہے ان کا، تو کیونکہ مجھے پریکٹس کرتے ہوئے 28 سال ہو گئے، جو میرا 28 سال یعنی کہ ریسرچ کا نچوڑ ہے وہ میں اس شریف والوں کو کنورٹ کرنا چاہتا ہوں، ان کو دینا چاہتا ہوں، کیونکہ اکثر لوگ پوچھتے ہیں، اکثر لوگ پوچھتے ہیں مجھ سے جی بالکل بالکل، یہ ہومیوپیتھک میڈیسن ہے یہ سلو ہے، آہستہ آہستہ آرام آتا ہے، نتنگ نہیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آہستہ آہستہ آرام ہے۔ مثال کے طور پہ اگر آپ کے پاس ایک پیشنٹ آتا ہے، اس کو گردے میں درد ہے، پیٹ میں درد ہے، سر میں درد ہے، میں اس کو بولوں یہ رہے جی آپ میڈیسن کھائیں اور آپ کو کل آرام آئے گا، وہ تو بےچارا مر جائے گا۔ صحیح ہے، ٹھیک ہے، ہومیوپیتھک جو بھی ایسی میڈیسن ہے جی جو ایک سیکنڈ میں آدھے گھنٹے میں 25 منٹ میں اللہ تعالیٰ کو شفا دے دیتا ہے۔ بالکل بالکل ایسے ہی ہے، تو الحمد للہ میں آپ کو بات بتاؤں کہ ایک پیشنٹ ہے، فیمیل تھی جی، تو وہ میرے پاس آئی، ان کا 3 دن سے پیشاب بند تھا، انہوں نے کوئی حالت کرنے سے ڈرپ وغیرہ لگائی، کوئی انجیکشن لگایا تو اللہ تعالیٰ نے وہاں سے شفا نہیں دینی تھی بارہ جی، بالکل ایسے ہی ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا جی ہم وہاں تک یوز کر کے دیکھیں، انہوں نے مجھے کال کی، بہت شریف ہی تھا، وہ شریف کا ہی پیشنٹ ہے جی، تو میں نے ان کو ایک ہومیوپیتھک میڈیسن ہوتی ہے ڈراپس، ان کو میں نے ہر 5 منٹ کے بعد یہ پلائے، ٹھیک آدھے گھنٹے کے بعد ان کا پیشاب بھی آ گیا، مسانہ بھی کھل گیا ان کا، الحمد للہ بالکل ٹھیک، یعنی کہ یہ 1998 کی بات ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں ایمرجنسی۔ صحیح بات، بالکل، اس دن سے لے کے اب تک وہ ہومیوپیتھک یوز کرتے ہیں اور جب بھی کال کرتے ہیں ہم کال کرتے ہیں۔ ماشاء اللہ ڈاکٹر صاحب، آپ یہ بتائیں کہ آپ نے ڈگریاں جو حاصل کی ہیں کہاں کہاں سے، اور باقی لوگ آپ سے یہاں ابھی بھی آتے ہیں دوائی لینے یا نہیں آتے؟ آپ ابھی آئے نا آپ دکان پہ جی، مجھے یہاں تقریباً ہمراہ صاحب آپ کی بات ٹھیک ہے، مجھے تقریباً یہاں 20-25 دن ہو گئے ہیں، وہ جو اچھے کے پیشنٹ ہیں میرے پرانے وہ آئے ہیں جی ماشاء اللہ، اور جیسے جیسے پتہ چلتا گیا ہے کہ میں نے یہ آتے کانفرنس کور کیا تھا جی، پھر میں نے ہمارا وکیل صاحب یہ پمفلیٹ میں نے اپنا جو ہے نا یہ جمع کروایا، جیسے جیسے لوگوں کو پتہ چلتا گیا کہ ڈاکٹر صادق خان ہے، شفا تو اللہ تعالیٰ کی بڑی کی بات نہیں ہے، بالکل بالکل، کیونکہ ایک وہ کہتے ہیں کہ ایک ڈاکٹر جس سے بندہ ملتا ہے نا پہلے، وہ اس کے ساتھ ایک گجر بدل دیتا ہے، اس کے ساتھ ہے ان کے بہت ہی پیچیدہ انداز، بہت ہی جیسے کہ میں آپ کو بتاؤں سیکچوئل پرابلم ہے، مدار کمزوری ہے، یا مثال کے گردے میں پتلی ہے جی، یا پرانی اور یعنی خون بالی بوسیر ہے، پرانی خارش ہے جی، پرانا جوڑوں کا درد ہے، ٹھیک ہے، تو اس میں یہ ہے کہ جیسے سفید دال ہے خود گہری پڑ جاتی ہے، یا شوگر ہے یا پیشاب میں جیسے شوگر شکر آتی ہے جی جی بالکل، بڑا اچھا بیماری ہے سر، تو باقی یہ ہے کہ باقی جیسے موٹاپا ہے آج کل پیدا ہو رہا ہے، جیسے بال ہیں جتنے ہیں لوگوں کے بال ہیں، جیسے بادشاہ ہو جاتا ہے، اس کے لیے کہ یہ ایسے میرے پاس پیشنٹ آئے اور وہ میڈیسن لے کے گیا، ان کو ہوپ یہ ہے کہ الحمد للہ اچھا رزلٹ بھی اللہ تعالیٰ نے الحمد للہ تعالیٰ نے شفا دیا۔ باقی ایک میرے پاس پیشنٹ ہے، ان کا ریڈ کیڈنی کا مسئلہ تھا بہت پرانا جی، انہوں نے کہا ڈاکٹر صاحب ہم آپ کو پتہ کیا جو آپ پتہ چلے گا آپ آئے گا صحیح، کیونکہ وہ مورے کچھ گیپ وہاں پہ پڑا ہوا تھا صحیح، اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے شفا دیا۔ اچھا ڈاکٹر صابر خان صاحب، یہ میرے خیال میں ڈایا کارڈ ہے جی جی، ڈایا کارڈ، اس کے کیا فوائد ہیں؟ ڈایا کارڈ ایک جی طرح طرح شفا ہے، بالکل، کیونکہ جو پیشنٹ مریض جی یعنی کہ آپریشن کے نزدیک ہوتے ہیں، بائی پاس کرانے کے چکر میں آتے ہیں جی، یا آج کا سسٹم چلتا ہے اسٹنٹ، یعنی کہ میں سمجھتا ہوں، میں ان کو مشورہ دوں گا کہ ایک بار یہ ڈایا کارڈ ہومیوپیتھک میڈیسن ضرور با ضرور استعمال کریں، ویسے ایک اللہ تعالیٰ نے اس میں ایک روزانہ شفا رکھی ہے جی، میرے ایک پیشنٹ تھے وہ گئے بہاوپور وکٹوریا ہاسپٹل، انہوں نے ای سی جی کرائی جی، سارا کچھ کرایا، اپنے مکمل ٹیسٹ کرایا، انہوں نے کہا جی آپ کا اپریٹ ہوگا جی، تو انہوں نے کہا جی کیوں نہ ڈاکٹر صادق خان آئے ہوئے ہیں اس لیے ان سے مشورہ کریں، بالکل صحیح، میرے پاس وہ ساری رپورٹیں لے کر آئے، مشورہ کیا انہوں نے مجھ سے، تو میں نے ان کو ایک یہ میڈیسن دی، باقی جو میری اپنا ایک 26 سالہ ریسرچ 28 سالہ کا ریسرچ کا نچوڑ تھا، کچھ میڈیسن تھی، فارمولیشن تھی، میں نے ان کو دی، الحمد للہ ان کو تقریباً 5 دن میڈیسن لے کے گئے،
उनकी कालिम में शाम कार्य के भी हमें तकरीबन 25 पैसे फर्क है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला शिफा देता है। और ये ब्लड प्रेशर लो और हाई वाले भी को ब्लड प्रेशर लो और हाई को ये फायदा देता है, ये सिर्फ हार्ट के लिए दिल के लिए है। अगर ये बंदा जो है मौत तो आनी बार हक है, वो तो अलग बात, डॉक्टर को भी बहुत आती है, लेकिन इंशाल्लाह ताला वो हार्ट अटैक से उसकी डेथ नहीं होगी। बाकी आप कह रहे हैं ये जर्मन की है, ये जर्मन फार्मुलेशन है, जर्मन से मेडिसिन आती है सारी। जी जी कंपनी है वो अपना देख रेख है, उसके बाद लैंडिंग।